बशर मिस्लुकुम कुरान की आयत है, ज़ाहिर है इसमें शक नहीं है, कुरान की आयत है। अना बशर, मैं तुम जैसा बशर हूँ। मैं कभी कभी कहता हूँ, कभी इस आयत के शान नुज़ूल में भी गौर किया करो, इसके सियाक़ व सबाक़ को भी समझने की कोशिश किया करो। बंदगाने खुदा, ज़रा तफसीर तो पढ़ो, अंबिया के हालात तो पढ़ो, पिछली नबियों के उम्मतियों के हालात तो पढ़ो। उन्होंने छोटे छोटे मौजज़े देखे थे। उन्होंने नबियों को अल्लाह का बेटा कहा था। उन्होंने हजरत ईसा को देखा, ये मादरजाद अंधे की आंखों पे हाथ फेरता है, नूर पलटाता है। ये मुर्दे की कब्र पे ठोकर मारता है, वो कलमा पढ़ता हुआ जिंदा हो जाता है। ये मट्टी के परिंदे बनाता है, उसमें फूंकता है, ये उड़ने लगते हैं। ये छोटे छोटे मौजज़े देखे तो उम्मतों ने कहा ये अल्लाह का बेटा है। अगर ये छोटे मौजज़े देखकर नबियों को अल्लाह का बेटा कहते हैं, अगर कभी डूबा हुआ सूरज पलटते देखा, आलम शबाब में चांद को तो टुकड़े होते हुए देखा, कहीं मेरे नबी को अल्लाह न कह दे अरे ये तौहीद है, नबी आयत तौहीद बचाने आई थी, नबुव्वत बर्बाद करने रही। या बताने, ये अल्लाह ने हमें नबी अता किया। अल्लाह ने हमें ऐसा, मेरे मकतब में रिसालत की अजमत और है। लोगों ने रसूल को समझा ही नहीं, बड़ी तारीफ कर दी तो कहा हमारा बड़ा भाई है। बस भाई हैं, भाइयों जैसे हुकूक हैं। नहीं नहीं, भाई नहीं। मेरे पैगंबर ने कहा, लोगों अना व अलीयुन अबवा हाज़िहिल उम्मा, मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं। बड़े भाई नहीं, मैं और अली दोनों इस उम्मत के, उम्मत एक है, बाप मैं और अली इस उम्मत के बाप है। और बहुत सारे बाप बैठे हो, मैं नौजवान अजीजों को पैगाम भी दे रहा हूं, जाओ शरीयत मकतब अहले बैत का मसाला। अगर वालिदैन जिंदगी में आग कर दें, हमारे यहाँ पाकिस्तान के अखबारों में तो रोज एक कालम है, आग नामे का शाया होता है, मैंने नाफरमानी की वजह से अपने बेटे को जायदाद मनकूला और गैर मनकूला से, आग अरबी का लफ्ज है, आग का खुद माना नाफरमान है, हमने आग कर दिया। अगर ये इश्तिहार दे के बाप मर जाए और जायदाद तकसीम न करके जाए, ये बेटा बाप का वारिस होता है। अगर लिख के दे गया है, लेकिन जिंदगी में तकसीम करके नहीं गया। नाफरमान अपने बाप का वारिस होता है। बाप को इख्तियार है जिंदगी में जायदाद तकसीम कर दे, आधी तू ले ले, आधी तू ले ले, कुछ हिस्सा इसको दे दे। ये नाफरमान है, मैं नहीं देता। जिंदगी में तकसीम करके चला जाए, किसी को चैलेंज करने का हक नहीं है कि बाप है वो खुद मालिक है, लेकिन एक लिख के दे जाए, इसको देता हूं, इसको देता हूं, इसको नहीं देना, और वो तकसीम न करके जाए, ये वरासत के हकाम में नहीं चलेगा। ये बेटा वारिस होगा। नाफरमान बेटा बाप का वारिस होता है, वरासत मिलेगी, जन्नत नहीं मिलेगी। नाफरमान बेटे को बाप की वरासत मिलेगी, वरासत मिलेगी, जन्नत। पैगंबर ने कहा मेरी उम्मत याद रखो, अना व अलीयुन अबवा हाज़िहिल उम्मा, मैं और अली इस उम्मत के बाप है। हो सकता है कोई नाफरमान वरासत पे कब्जा कर ले, लेकिन याद रखो जन्नत तब मिलेगी जब मैं भी राजी हूंगा, अली भी राजी होगा।
گئی جنت جب پیغمبر بھی راضی ہو، علی بھی، ابا یہ باپ ہیں بھائی نہیں ہے. اور اللہ رب العزت نے قرآن میں عجیب عجیب رنگ میں اپنے نبی کا تعارف کروایا. قرآن مقدس میں اللہ نے کہہ دیا لوگوں میرا یہ رسول تم مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے نا؟ کہا نا قرآن کی آیت ہے، قرآن کی آیت ہے نا. ہاں میں ترجمہ عرض کر رہا ہوں کہ میرا یہ حبیب محمد عربی تم مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے. توجہ چاہوں گا بھائی، اگر باپ نہیں ہے کسی کا تو اس کو اس کا بیٹا بھی نہیں ہونا چاہیے. جب اللہ کہہ رہا ہے باپ نہیں ہے تو کسی کو اس کا بیٹا بھی نہیں ہونا چاہیے. اب اگر اللہ کہہ رہا ہے تم میں سے کسی کا باپ نہیں ہے اور کسی کو کہہ دے کہ یہ رسول کے بیٹے ہیں تو سمجھو تم اور وہ ہیں. تم میں سے کسی کا باپ نہیں ہے اور کسی کو بیٹا کہا. کہاں بیٹا کہا؟ عیسائیوں سے مباحثہ ہو گیا، عیسائیوں سے. اور صرف مباحثہ نہیں ہوا، پیغمبر نے خط لکھ کے منگوایا آ جاؤ ہمارے ساتھ بحث کرو. اور پیغمبر گرامی اسلام بڑے وسیع ظرف تھے. آج ہم مولوی تنگ نظر ہو گئے نا. ہاں پیغمبر نے مسجد نبوی کے اندر عیسائیوں کو حق کا سبق دیا. یہ تو ہم نے دروازے بند کر دیے نا کہ یہ شیعوں کی مسجد ہے، یہ سنیوں کی مسجد ہے، یہاں وہ آ سکتا ہے یہ نہیں آ سکتا. نہیں مسجدیں کسی کی نہیں ہوتی، امام بارگاہ کسی کے نہیں ہوتے، یہ جن کے ہوتے ہیں انہی کے ہیں. تمہارے ہاں میں تو کہا کرتا ہوں یہ جو انجمنیں ہوتی ہیں نا، یہ جو کمیٹیاں ہوتی ہیں نا، میں ان سے کہا کرتا ہوں اس پہ ناز نہ کیا کرو کہ ہم صدر بن گئے، ہم چیئرمین بن گئے، ہم وڈیرے بن گئے. نہیں، یہ مقام ناز نہیں ہے، یہ مقام فخر نہیں ہے، یہ تو شکر کی منزل ہے کہ اتنے زیادہ میں سے اللہ نے خدمت کے لیے ہمیں چن لیا. یہاں تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں، اللہ نے ان میں سے ہم 5 بندوں کو. یہ تکبر کی منزل نہیں ہے، یہ شکر کی منزل ہے. ہاں بھائی دیکھو پیغمبر نے خط لکھ کے منگوایا. آ جاؤ آگے. اور ظاہر وڈیرے لوگ تھے، اپنے اپنے قبیلوں کے سردار تھے، فاخرانہ لباس پہنا ہوا ہے، سونا گلے میں لٹکایا ہوا ہے، سونے کی انگوٹھیاں پہنی ہوئی ہیں. ظاہر مالدار ہے نا تو مال کا اظہار بھی تو ہونا چاہیے نا، چاہے اللہ ناراض ہو جائے. لوگوں کو پتا کیسے چلے کہ میں برطانیہ میں رہتا ہوں؟ بھائی میرے گلے میں سونے کا لاکٹ ہونا چاہیے، میرے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہونی چاہیے، میرے کانوں میں سونے کے یہ گندے ہونے چاہیے تاکہ لاہور ایئرپورٹ پہ اتروں کسی کو پوچھنا نہ پڑے، میری شکل بتائے یہ برٹش کا ہے، یہ برطانیہ کا ہے. اور نہیں بندہ خدا تو برطانیہ میں رہے، تو پاکستان میں ہو، تو ڈنمارک میں ہو، تو کینیڈا میں ہو، تو امریکہ میں ہو، جہاں بھی اترے تیری شکل ایسے ہو یہ پتہ نہ چلے برطانیہ کا ہے، پتہ چلے کوئی علی کا